मुफ्ती आला पंजाब उस्मान बुज़दार, मैं हमेशा ये सोचता हूँ कि आपकी इतनी आप काम कर रहे हैं, आपने वो काम किए हैं जो कि पंजाब में क्या पाकिस्तान में और कोई सूबा नहीं कर रहा, लेकिन किसी को पता ही नहीं है, किसी को पता ही नहीं चलता कि आप क्या कर रहे हैं। किसी को पता नहीं चलता कि आप क्या कर रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर आज उस्मान बुज़दार साहब की परफॉर्मेंस यानी कि खुश दिखाई दिए। उनके मुताबिक बहुत ज़बरदस्त काम हो रहे हैं, जितने काम बल्कि उन्होंने कहा एक्चुअली ये उन्होंने कहा कि पंजाब में जितने काम हो रहे हैं ऐसे काम जो हैं वो दीगर सूबों में भी नहीं हो रहे जो पंजाब के अंदर हो रहे हैं। वली साहब, व्हाई इज़ दैट? ये क्यों नहीं लोगों को नजर आते और क्या आप लोगों से तशहीर नहीं हो पाती? ये क्या वजह है इसकी? बुज़दार साहब जो हैं वो मेरे ख्याल आप दोस्तों ने भी जो जिनका ताल्लुक मीडिया से है और जनरली अदरवाइज भी हम जो उनके कॉलीग्स भी हैं और ये एक बात हम सब जानते हैं कि वो थोड़े से मीडिया शाये हैं और वो कोई इतनी इश्तिहारबाजी वगैरह नहीं करते। ये मेरे पास 6 सफ़ात पे मबनी पर पंजाब गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस मौजूद है। अगर मतलब ये मैं पढ़ना शुरू कर दूं तो प्रोग्राम का वक्त जो है वो नहीं रहेगा, लेकिन ये सारे उनके काम हैं। ये बिल्कुल इस मौजूदा पंजाब की हुकूमत जो 2018 से लेके अब तक के हैं। और मुझे आप ये 1.5 या 2 मिनट में मैं वैसे चीदा आपको चंद बातें आप बताएं, आप शुरू करें। मैं चीदा बताता हूँ। मैं आपको मैं गिनवा के 1 2 3 10 तक बताऊंगा आपको। नंबर 1, हुकूमत पंजाब जो है उसने पंजाब के तमाम 11 करोड़ बाशिंदे जो हैं उनको यूनिवर्सल हेल्थ केयर की फराहमी के लिए पाकिस्तान का सबसे बड़ा और वसी हेल्थ केयर प्रोग्राम शुरू किया है और ऑलरेडी 85 लाख घरानों को हेल्थ कार्ड जारी कर दिया। सो बेसिकली हेल्थ कार्ड नंबर वन हेल्थ कार्ड मैं लिखता हूं, बिल्कुल नंबर 1 हेल्थ कार्ड। नंबर 2, जो हुनरमंद जवान हैं उनकी हुनरमंदी में इजाफे के लिए 1 लाख इजाफी तलबा जो हैं उनको टेफ्टा में तरबियत दी गई है। टेफ्टा की ट्रेनिंग मतलब यस, टेक्निकल ट्रेनिंग हुनरमंद नौजवान इजाफी 100,000। ओके, अच्छा जी, एग्रीकल्चर की हद तक। नंबर 3 कि इमदादी कीमत में इजाफा जो है, इंटरप्ट ना करने दें प्लीज़ इनको, इमदादी कीमत में जो इजाफा है उसके नतीजे में किसानों को 300 अरब रुपए की आमदन में इजाफा हुआ है। एग्रीकल्चर रिफॉर्म 217 के मुकाबले में गन्ने पे 3.5%, गंदम पे 9% और मकई पर 40% पैदावार में इजाफा हुआ है। Okay. नंबर 4, शजरकारी में 1450% इजाफा हुआ है 2018 से मुकाबले में। दरख्त लगाने शजरकारी में 155 मिलियन पौधे लगाए गए हैं। अच्छा, ये 17-18 से लेके 20-21 तक। ठीक है। नंबर 5, पनाहगाहें 93 पनाहगाहें और 121 लंगर खाने ऑपरेशनल हो चुके हैं। लंगर खाने तकरीबन 5,58,000 अफराद ने उनमें कयाम किया है। 24 लाख अफराद को मुफ्त खाना फराहम किया गया है। नंबर 6, एहसास प्रोग्राम 15 अरब रुपए मालियत के साथ 1.8 मिलियन अफराद मुस्तफीद हुए हैं। बाहिम्मत बुजुर्ग प्रोग्राम के जरिए 1.8 अरब रुपए तकसीम किए गए हैं। नंबर 7, गुज़िश्ता हुकूमत के पहले 3 साल के मुकाबले में, PMLN की गवर्नमेंट के पहले 3 साल के मुकाबले में शोबा सेहत के लिए 124% बजट में इजाफा किया गया। नंबर 8, अगेन गुज़िश्ता हुकूमत के पहले 3 सालों के मुकाबले में शोबा तालीम के बजट में 40% के करीब इजाफा किया गया। नंबर 9, मैं आपको ये बता रहा हूँ कि कुल तरक्याती बजट जो है इस साल का, उसमें 35% जो है 189 बिलियन रुपीस वो जनूबी पंजाब की तरक्की के लिए मुख्तस किए गए हैं। ठीक है। और नंबर 10, मैंने आपको चीदा बताया। जी, मैंने आपको वादा किया 10 ही होंगे जी। सादगी वगैरह बचत देखें, सरकारी वसाइल से वुज़रा और MPAs और सरकारी अफसरान के बैरून मुल्क दौरों पर पाबंदी हो गई है। नई सरकारी गाड़ियों के खरीदारी पर पाबंदी हो गई है। सरकारी खर्च पे बैरून मुल्क इलाज के मुआवजे पर पाबंदी लगा दी गई है। नए एयर कंडीशंस की खरीद पर पाबंदी लगा दी गई है। सरकारी घरों की तज़ीन और आराइश और सूबाई वुज़रा की स्वाब दीदी फंड्स पर पाबंदी लगा दी गई है और सरकारी असामियों की अपग्रेडेशन पर भी पाबंदी। ये 10 जुबैर साहब, ये 10 चीजें इन्होंने बताई हैं सर। ये कमाल कर दिया बुज़दार साहब ने। ये तो शहबाज शरीफ साहब की परफॉर्मेंस भी नहीं है सर, ये वो क्लेम करते हैं। ये सारी चीजें आप चैलेंज कर सकते हैं जो अभी नंबर्स बताए हैं इन्होंने? जी, सब चैलेंज कर सकते हो। पहली बात तो ये है कि वो कहते हैं नजर नहीं आता और बड़ा क्लियर है, बिल्कुल ही नजर आएगा। रिंग रोड लाहौर नजर आता है, रिंग रोड पिंडी नजर नहीं आता। फर्क एक बड़ा क्लियर है ना। जब बनी नहीं कोई चीज, कोई एक मेजर प्रोजेक्ट ही नहीं है, कोई फ्लैगशिप प्रोजेक्ट ही नहीं है, तो नजर क्या आएगा? नजर नहीं आएगा ना। और खुद वजीर आजम कहते हैं जी वो साहब को जुबैर साहब वो ये कहते हैं कि आप लोगों ने वो काम किए हैं जो लोगों को सड़कें नजर आ गई, पुल नजर आ गए, अंडरपास नजर आ गए, इस तरह के काम किए हैं। लोगों के फलाह बहबूद के लिए आप लोगों ने काम नहीं किए हैं। नहीं, बिल्कुल फलाह बहबूद के लिए मैं बात कर रहा था। मैंने 10 चीजें भी चुनी है इसीलिए। PTI के वलीद इकबाल पढ़े लिखे आदमी हैं और मैं इनको ये मशवरा देता हूँ कि अपने वजीर आजम को और दूसरे लीडरान को ये बताएं कि इसलिए एहसास प्रोग्राम में इंक्रीज होना ज़रूरी हुआ है कि जब से इनकी हुकूमत आई है
اس دن سے 2 کروڑ پاکستانی غربت کی لکیر سے نیچے چلے گئے. اچھا, اگر یہی رفتار رہی تو 5ویں سال کے اینڈ میں احساس پروگرام اور بڑھ جائے گا. اچھا, اگر یہ کلیم کرتے نا کہ ہم نے دیکھیں نوکریاں اتنی دی ہیں, ہم نے اتنی فیکٹریاں بنائی ہیں, ہم نے مہنگائی اتنی کم کی ہے, ہم نے بے روزگاری اتنی کم کی ہے, ہم نے غربت کم کی, 3 بنیادی چیزیں ہوتی ہیں ولید اقبال صاحب معیشت کے حوالے سے, بے روزگاری, غربت اور مہنگائی. آپ نے اس کا ذکر بھی نہیں کیا کیونکہ آپ کے پاس کچھ کہنے کے لیے ہے ہی نہیں. اچھا, اور یہ 2 کروڑ پاکستانی غربت کی لکیر سے نیچے چلے گئے ہیں, اور یہی رفتار رہی تو آپ کا احساس پروگرام ڈبل ہو جائے گا 5ویں سال کے اینڈ میں. دوسری بات یہ, اس میں کوئی کمال نہیں ہوتا ہے, حکومتوں کا کام لنگر خانے کھولنا نہیں ہوتا. یہ تو دوسری چیریٹیبل آرگنائزیشنز ہیں, وہ بڑا اچھا کام کرتی ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ لنگر خانے نہیں ہونے چاہیے. یو شوڈ انکریج. دوسری اتنی پاکستان میں ڈونیشنز ہوتی ہیں, اور یہ حکومت کو جب کچھ سمجھ نہیں آتی, یہ سٹون ایج میں ہوتا تھا, جب کچھ سمجھ نہیں آتی تھی تو لنگر خانے کھول دیے کہ کھانا کھلانا شروع کر دیے. بھائی آپ نوکریوں کا بندوبست کریں, آپ امپلائمنٹ جنریشن از یور موسٹ امپورٹنٹ ٹاسک, مہنگائی کم کرنا از یور موسٹ امپورٹنٹ ٹاسک, اور سب سے بڑی بات کرپشن کم کرنا سب سے امپورٹنٹ ٹاسک ہے. آپ کرپشن انڈیکس بڑھتا چلا جا رہے ہیں, اپوزیشن کو مارتے جا رہے ہیں, میڈیا کو دباتے چلے جا رہے ہیں, مہنگائی بڑھتی چلی جا رہی ہے, غربت بڑھتی چلی جا رہی ہے, اور آپ کلیم کر رہے ہیں. اور میں نے جس طرح آپ کی سب سے بڑی اگزامپل دی تھی, ایک میٹرو بنی تھی لاہور میں اور ایک میٹرو بنی ہے پشاور میں, ایک رنگ روڈ بنی تھی لاہور میں اور ایک رنگ روڈ بننے کی کوشش کی تھی پنڈی میں. ڈفرنس از ویری کلیئر فار ایوری ون. اور تیسری بات یہ ہے, جو جہاں تک اس میں جب یہ بات کرتے ہیں نا, یہ اس قسم لنگر خانے وغیرہ, کیوں کبھی کسی ورلڈ بینک رپورٹ میں یا کسی میں آپ نے دیکھا لنگر خانے کھولنے کے لیے کہ میکسیکو میں اتنے کھول دیے ہیں, امریکہ میں اتنے کھول دیے ہیں, جاپان میں اتنے کھول دیے ہیں, اتنے لوگوں کو. بھائی وہاں یہ کہتے ہیں کہ ہم نے 50 لاکھ لوگوں کو نوکریاں دی ہیں, یہاں یہ کہہ رہے ہیں ہم نے 80 لاکھ لوگوں کی نوکریاں چھین لی ہیں. انہوں نے 1 کروڑ نوکریاں دینی تھی, انہوں نے 50 لاکھ گھر بنانے تھے, اس 50 لاکھ میں سے 5000 بھی نہیں بنے. اوکے, look at what the promises were اور اس کے ساتھ کمپیئر کریں. اچھا قاہرہ صاحب, یہ سر ساری آپ نے گفتگو سنی ہے. جب احساس پروگرام کی بات کرتے ہیں, زبیر صاحب بھی اس کے اوپر کامنٹ کر رہے تھے اور یہ کہہ رہے تھے کہ جی اس کے بجائے نوکریوں کی بات کریں. لیکن سر اصل کہانی تو جو سٹارٹ ہوتی ہے یہ اس احساس پروگرام کی, وہ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے نام کا وہ جو کارڈ تھا, جس کا آپ لوگ کریڈٹ بھی لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اسے ورلڈ بینک نے بھی اسے کافی سراہا, یہ سارا کچھ کیا. وین پاکستان پیپلز پارٹی از ڈوئنگ اٹ اور واز ڈوئنگ اٹ, آپ لوگ اس کا کریڈٹ لیتے تھے, تو پھر اب عمران خان صاحب کو بھی پھر کم از کم پاکستان پیپلز پارٹی تو کریڈٹ دے کہ ہاں اس پروگرام کو اور ایکسپینڈ کیا ہے. دیکھیے, پہلی گزارش یہ ہے کہ جب آپ کا بجٹ بڑھے گا نا, بجٹ کا والیوم بڑھے گا, آپ کی انکم بڑھے گی, تو یہ ہر سال ہر گورنمنٹ میں ہوتا رہتا ہے. یہ کوئی نیا اچنبے والی بات نہیں ہے. 3 سالوں میں اگر انہوں نے کوئی 40% یا 35% یا 30% کوئی بڑھوتری کی ہے, اس لیے کہ جب 2018 کا بجٹ تھا یا 19 کا, تو اس کا سائز کیا تھا, اس میں ڈیولپمنٹ کا سائز کیا تھا, اس میں ان چیزوں کے لیے. تو جب آپ کے پاس زیادہ فنڈز اویلیبل ہوتے ہیں تو آپ زیادہ ان کا انہانس کرتے جاتے ہیں. یہ ایک روٹین کا ایشو ہے. رہی بات احساس پروگرام کی, احساس پروگرام سے پہلے اس کا نام اور بدل کے رکھا گیا, لیکن یہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام تھا. دیکھنا یہ ہے کہ یہ خواب کس کا تھا. اتفاق سے میں اس کا پہلا چیئرمین تھا. ہم نے پروگرام شروع کیا اور یہ پروگرام پائلٹ کے طور پہ شروع ہوا, پھر اس کو آہستہ آہستہ ایکسپینشن دی گئی. اب جو یہ ایکسپینڈ ہوتا گیا, اس پہ جو قباحتیں اور خرابیاں تھی وہ دور ہوتی گئی, اور یہ پروگرام کا سائز بڑھتا چلا گیا. مسلم لیگ کے دور میں بڑھا, ان کے دور میں آ کے اور بڑھا. تو اس کو یا تو یہ ہو کہ آپ نے کوئی نیا آئیڈیا دے دیا ہو. اچھا, آپ نے ہیلتھ کارڈ دے دیے, تو ہیلتھ کارڈ کا تو وسیلہ صحت اس میں آلریڈی موجود تھا.